اب ہم دیکھیں گے حرف کاف کا استعمال. کاف. آئیے دیکھتے ہیں کچھ ایسے لفظ جن میں کاف استعمال ہوا ہے. کتاب. کتاب. کاف تے الف بے. کتاب. کاف سے کی. تے الف تا. کتا اور بے. کتاب. کاف سے کی. تے الف تا اور بے. کتاب. اب انہیں جب ہم ملا کر لکھیں گے تو کاف تے الف ایک ساتھ ملایا جائے گا. الف کے بعد کوئی حرف اس سے ملتا نہیں ہے، اس لیے بے الگ لکھا جائے گا. کاف تے الف. کاف تے الف کتاب اور بے. کتاب. مکتب. میم کاف تے بے. مکتب. میم زبر م اور کاف مک. تے زبر ت اور بے تب. مکتب. میم زبر م کاف مک تے زبر ت اور بے تب. مکتب. اب انہیں ہم ملا کر لکھیں گے. میم کاف تے بے. میم کاف تے بے. مکتب. فلک. فے لام کاف فلک. فے زبر ف لام زبر ل اور کاف لک. فلک. فلک. اب ان تینوں کو ملا کر لکھیں گے. فے لام کاف. فے لام کاف. فلک. کام. کاف الف کا اور میم کام. کاف الف کا اور میم کام. اب ان تینوں کو ملا دیں گے ہم تو کاف اور الف ایک ساتھ ملایا جائے گا. کاف الف کا. الف کے بعد کوئی حرف اس سے ملتا نہیں ہے، اس لیے میم الگ سے لکھا جائے گا. کام. کام. کلام. کلام. کاف لام الف میم. کلام. کاف زبر ک لام الف لا کلا اور میم کلام. اب انہیں جب ہم ملائیں گے تو کاف لام الف ایک ساتھ ملایا جائے گا. الف کے بعد ایک کوئی حرف اس سے ملتا نہیں ہے، اس لیے میم الگ سے لکھا جائے گا. تو یہ ہو گیا کاف لام الف کلا اور میم کلام. کھانا. کاف دو چشمی ہے. کھ الف کھا نون الف نا. کھانا. کاف دو چشمی ہے. کھ الف کھا نون الف نا. کھانا. اب انہیں جب ہم ملائیں گے تو کاف دو چشمی ہے اور الف ایک ساتھ ملایا جائے گا. کاف دو چشمی ہے الف. کاف دو چشمی ہے الف کھا اور نون الف نا. کھانا. رکھوالا. رکھوالا. رے کاف دو چشمی ہے رکھ. رے زبر کاف دو چشمی ہے رکھ. واو الف وا اور لام
अलिफ ला वाला, रखवाला। अब इन्हें जब हम मिलाकर लिखेंगे तो पहले तो रे लिखा जाएगा, रे के बाद कोई हर्फ उससे मिलता नहीं है, इसलिए काफ दो चश्मी है वाव, एक साथ मिलाया जाएगा। अब वाव के बाद कोई हर्फ इससे मिलता नहीं, इसलिए अलिफ लिखा जाएगा। अलिफ के बाद भी कोई हर्फ इससे मिलता नहीं है, इसलिए लाम अलिफ एक साथ लिखा जाएगा, रखवाला। लखनऊ, लाम काफ हे लख नून हमजा वाव ऊ नऊ, लखनऊ। लाम ज़बर ल, काफ दो चश्मी है लख, नून ज़बर न, हमजा पेश वाव ऊ, लखनऊ, लखनऊ। अब इन्हें मिलाकर लिखेंगे तो होगा लाम काफ दो चश्मी है लख नून, नून हमजा वाव नौ, लखनऊ, लखनऊ। अब इसके बाद हम देखेंगे, ये पढ़ेंगे चखना, चे काफ दो चश्मी है चख, नून अलिफ ना, चखना। चे ज़बर च, काफ दो चश्मी है चख, नून अलिफ ना, चखना, चखना। अब इन सबको हम मिलाएंगे, चे काफ दो चश्मी है नून अलिफ, चे काफ दो चश्मी है चख, नून अलिफ ना, चखना। काबुल, काबुल, काफ अलिफ का, बे लाम बुल, काबुल, यानी काफ अलिफ का, बे पेश बु और लाम बुल, काबुल। अब इन्हें जब हम मिलाएंगे तो काफ अलिफ एक साथ मिलाया जाएगा, हो गया काफ अलिफ का। अब अलिफ के बाद कोई हर्फ उससे मिलता नहीं है, इसलिए बे और लाम फिर अलग से लिखा जाएगा, बे लाम बुल, काबुल। कश्मीर, इसमें कौन कौन से हरूफ हैं? काफ शीन कश, मीम ये मी और रे मीर, कश्मीर। काफ ज़बर क, शीन कश, मीम छुटिए मी, मीम छुटिए मी और रे मीर, कश्मीर। अब इन्हें हम सबको मिलाएंगे तो ये होगा काफ शीन मीम ये रे, काफ शीन कश, मीम ये मी और रे मीर, कश्मीर। डॉक्टर, डॉक्टर, दाल अलिफ काफ टे रे, डॉक्टर। डाल अलिफ डा और काफ डाक, टे ज़बर ट और रे टर, डॉक्टर, डॉक्टर। अब इन्हें जब हम मिलाएंगे तो पहले तो डाल लिखा गया, डाल के बाद कोई हर्फ उससे मिलाया नहीं जाता, इसलिए अलिफ अलग लिखा गया है। अब अलिफ के बाद भी कोई हर्फ उससे मिलता नहीं है, इसलिए काफ टे रे एक साथ मिलाकर लिखा जाएगा, काफ टे रे, काफ टे रे, डॉक्टर। किरदार, किरदार मीन्स चरित्र, कैरेक्टर, रोल। काफ रे, किर दाल अलिफ रे दार, किरदार।
किरदार, काफ ज़ेर की, रे किर, दाल अलिफ दा और रे दार, किरदार। अब इन्हें मिलाकर हम लिखेंगे तो काफ और रे एक साथ मिलाया जाएगा, काफ रे किर। रे के बाद कोई हर्फ उससे मिलाया नहीं जाता इसलिए दाल लिखा है। फिर दाल के बाद भी कोई हर्फ उससे नहीं मिलाया जाता इसलिए अलिफ। अलिफ के बाद कोई हर्फ उससे नहीं मिलाया जाता इसलिए रे भी अलग लिखा जाएगा। किरदार, काफ रे दाल अलिफ रे, किरदार। कड़वा, काफ रे कड़, वाव अलिफ वा, कड़वा, कड़वा। काफ ज़बर रे कड़, वाव अलिफ वा, कड़वा। अब इन्हें मिलाकर लिखेंगे हम तो काफ रे कड़, काफ रे कड़। रे के बाद कोई हर्फ उससे मिलाया नहीं जाता इसलिए वाव अलग लिखा गया है। वाव के बाद भी कोई हर्फ उससे नहीं मिलाया जाता इसलिए अलिफ अलग लिखा गया है, कड़वा। काफ रे वाव अलिफ कड़वा। कश्ती, काफ शीन ते छोटी ये, कश्ती। काफ ज़बर क, शीन कश, ते छोटी ये ती, कश्ती, कश्ती। अब इन्हें हम मिलाकर लिखेंगे काफ शीन ते ये, काफ शीन ते छोटी ये, कश्ती। लकीर, लाम काफ ये रे, लकीर। लाम ज़बर ल, काफ छोटी ये की, लकी और रे लकीर। अब इन्हें मिलाकर लिखेंगे हम लाम काफ ये रे, लाम काफ ये लकी और रे लकीर। मकान, मकान, मीम काफ अलिफ मका और नून, मकान। मीम ज़बर म, काफ अलिफ का, मका और नून, मकान। अब इन सबको मिलाकर लिखेंगे मीम काफ अलिफ, मीम काफ अलिफ मका। अब अलिफ के बाद कोई हर्फ उससे मिलता नहीं है इसलिए नून अलग लिखा जाएगा, मकान, मकान। नमकीन, नमकीन, नून मीम काफ ये नून, नमकीन, नून मीम काफ ये नून, नमकीन। नून ज़बर न, मीम नम, काफ छोटी ये की और नून, नमकीन। नून ज़बर न, मीम नम, काफ छोटी ये की और नून कीन, नमकीन। अब इन्हें मिलाकर हम लिखेंगे नून मीम काफ ये नून, नून मीम काफ ये नून, नमकीन। वकील, वाव काफ ये वकी और लाम, वकील। वाव ज़बर व, काफ छोटी ये की वकी और लाम, वकील। अब इन सबको अब इन्हें मिलाकर लिखेंगे हम तो पहले वाव लिखा, वाव के बाद कोई हर्फ उससे मिलता नहीं है इसलिए काफ ये और लाम एक साथ मिलाकर लिखा जाएगा, काफ ये और लाम, वकील, वकील। हुक्म, हुक्म, हे काफ मीम, हुक्म, हे पेश हो,
काफ हुक और मीम हुक्म। अब इन्हें हम मिलाकर लिखेंगे, हे काफ मीम, हे काफ मीम हुक्म हुक्म।